बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। लगाओ पाकिस्तान में खबरें ही खबरें। हुकूमत को एक और सुबकी गैर कानूनी गैर अहमियत कड्डे न काम। पिशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई के हक में अहम फैसला दे दिया। कल नौ मुंतखब वजीर आला सुहेल अफरीदी 4 बजे स्पीकर से खलफ लेंगे अगर गवर्नर नहीं लेता। बड़ी खबर, अहम खबर। नाज़रीन, हुकूमत ने बदतरीन सेंसरशिप लगाई, मीडिया का गला घोंट दिया। ऐसे में यह होता है कि जब लगड़ बगड़ चमचे बैठाते हैं, हकायक रोकते हैं, फिर अफवाहें गर्दिशें झूठ फैलता है, प्रोपेगेंडा फैलता है और फिर हुकूमत तवे पे बैठ के चीखती है। बेहतर यह है कि आप आईनी जिम्मेदारी खुद अपनी पूरी करें और लोगों को, सहाफत को भी जिम्मेदाराना साबित करने दें। इमरान खान की तस्वीर तो नहीं चल सकती, इसराइल पार्लियामेंट का इजलास चल सकता है, नेतन्याहू की चल सकती है, इमरान खान की तस्वीर बदल कर देती है। खैर, दूसरी तरफ पेशावर हाई कोर्ट ने सुहेल अफरीदी की पर कहा कि अली अमीन गंडापुर का रिजाइन आईनी और कानूनी है, गवर्नर उसको नहीं रोक सकते। हुकूमत को एक और पसपाई। दूसरी तरफ आज भी एक सवाल हो रहा है, तरीके लब बैक के साद रिजवी और उनके भाई अनस रिजवी कहां है? वाकयात में कितनी शहादतें हुई, कितने हलाके हुई? हुकूमत की गैर जिम्मेदाराना हरकतों की वजह से अफवाहें और खौफ फैल रहा है। दूसरी तरफ 26वीं आईनी तरमीम की दिलचस्प गुफ्तगू। हुकूमत के पल्ले कुछ नहीं रहा, आईनी बेंच के सरबराह जवाब देने से कासर। फुल कोर्ट पर 16 रुकनी बेंच का मुतालबा। गुज़िश्ता रोज अलीमा खां भी कोर्ट में पेश हुई, इमरान खां की बहन, और इमरान खां के सेनेटर अली जफर की चेयरमैन तरीके इंसाफ से मुलाकात हुई। इमरान खान ने इस मौके पर पैगाम दिया कि बानी ने कहा वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी का इंतखाब खुश आइंद है, ये अवाम का हक था। उन्होंने कहा इसी तरह जदोजहद करते रहे, हम आईनी और कानूनी तरीके से मुल्क से चोरी के मैंडेट वालों को भगाएंगे। इमरान खान ने कहा कि नए वजीर आला को हलफ बरादरी के बाद मुलाकात के लिए मदऊ किया है। सुहेल अफरीदी पहली मुलाकात हलफ के बाद अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करेंगे। बानी चेयरमैन इमरान खान का कहना था पूरा अमन एहतजाज हर सियासी जमात का आईनी हक है। बानी पीटीआई चेयरमैन ने कहा हुकूमत के तरीके लब बैक पर क्रैक डाउन की शदीद मजम्मत की है और उन्होंने कहा पूरा अमन एहतजाज, हाँ सरकारी अमलाक और अफसरान को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, ना आईन इजाजत देता ना अखलाकियात। बानी चेयरमैन का कहना है कि इख्तलाफ राय को दबाने की बजाय बातचीत का रास्ता अपनाना होगा। उन्होंने कहा जिस चीज से इमरान खान का आवाम के नाम पैगाम है, जिस चीज से मुल्क को नुकसान हो रहा है, इसको पर तनकीद करना फर्ज है। किसी को गद्दारी का सर्टिफिकेट नहीं दिया जा सकता। इमरान खान की पैगाम अली जफर ने अडयाला जेल के बाहर पहुंचाया। उन्होंने कहा यह नहीं हो सकता कि दहशत गर्दी का खात्मा अफगानिस्तान से बातचीत किए बगैर मुमकिन हो, पिछले 30 सालों से जंग लड़ रहे हैं। दूसरा, यह नहीं हो सकता कि किसी एक अदारे को कोई एक जमात पसंद ना आए तो उस पर शब्बे खून मार दिया जाए। इमरान खान का इस पैगाम और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने हुकूमत को नाको चने चबा दिया। उन्होंने कहा गवर्नर कौन होते हैं कि वजीर आला का, अगर वो उन्होंने हैंड राइटिंग में इस्तीफा भी दे दिया, फ्लोर ऑफ हाउस पे कह दिया, वीडियो बयान कर दिया, अब हलफ वजीर आला सुहेल अफरीदी वजीर आला का हलफ उठाएंगे और खैबर पख्तूनख्वा में अमन कायम करने के तमाम मुमकिन इक़दाम करेंगे। इस सारे मामले में पाकिस्तान तरीके इंसाफ के केपीके के सदर जुनैद अकबर खान का कलीदी अरदार है। उन्होंने बोल्ड गुफ्तगू की। उन्होंने कहा हम अपनी अवाम के मैंडेट पर डाका नहीं डालने देंगे, एक एक वोट की हिफाजत की। हुकूमत तमाम मसाइल, दहशत और दौलत के बाल लगाकर भी एक एमपीए नहीं तोड़ सकी। केपीके की गयूर अवाम अपने हक पर डाका नहीं पड़ने देगी। नाज़रीन, ये वो अच्छी बातें हैं जो हमें देखने में आई कि हमारे मुल्क में आज भी कुछ लोग तो खड़े हैं। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस एसएम अतीक शाह ने समाअत की। समाअत के आगाज पर चीफ जस्टिस ने एडिशनल एडवोकेट जनरल से सवाल किया कि हमें यह बताया कि गवर्नर ने इस हवाले से क्या कहा है, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि गवर्नर सरकारी दौरे पर कराची गए हैं और कल फ्लाइट के जरिए वापस आएंगे। नहीं, वो रिजाइन एक्सेप्ट करना चाहते थे। खबरों के मुताबिक, जिम्मेदार जराये के मुताबिक आसफ अली ने जरदारी ने बुलाया और आसफ अली जरदारी को किसने कहा कि रफड़ पाओ, सुहेल अफरीदी नहीं बनना चाहिए, ये अवाम की बिल है।
کیونکہ سہیل افریدی ڈبل گیم نہیں کھیلے گا۔ خیر، اس پر چیف جسٹس نے سوال کیا تو کیا وہ کل حلف لیں گے، جس پر ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا گورنر علی امین گنڈا پور کو طلب کیا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا یہ تو ایک الگ معاملہ ہے، ہمیں یہ بتائیں کہ حلف لیں گے یا نہیں، جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کل گورنر واپس آ کر قانونی تقاضوں کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ گورنر کے وکیل عامر جاوید ٹال مٹول کرتے رہے۔ چیف جسٹس نے دماغ دیا کہ وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ دینے سے ہی استعفیٰ ہو جاتا ہے، چاہے کوئی گورنر منظور کرے نہ کرے، لہذا حکومت کو سبکی کھانا پڑی۔ مولانا فضل الرحمان کی سبکی ہوئی۔ انہوں نے کہا جب استعفیٰ دے دیا، آئین میں واضح کلیئر لکھا ہے، اس میں تو ابہام ہی کوئی نہیں، اب حلف اٹھا رہے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا عمران خان کے نامزد کرتے۔ ناظرین، دوسری طرف آج بہت زیادہ اہم معاملات ہوئی ہیں۔ گزشتہ روز ایک اہم سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی اور سپریم کورٹ میں ہوئی، معافی چاہتا ہوں آئینی بینچ کے سامنے۔ اس سے پہلے ناظرین، تحریک لبیک کے بانی سعد رضوی، ان کے بھائی انس رضوی سمیت اب تک غائب ہیں۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے پولیس نے خبریں چلوائی کہ ہمیں پتا ہے وہ کہاں ہے، بہت جلد گرفتار ہو جائیں گے، یہ سب کو پتا ہے کہاں ہے، لیکن آپ میڈیا کو سچ نہیں بولنے دیتے۔ حکمرانوں کے پاس وسائل تھے، وفاقی حکومت ان کی، صوبائی حکومت ان کی، اہم ادارے ان کے ساتھ، چاروں طرف سے آپ گھیر لیا، ہسپتالوں میں آپ کی حکمرانی۔ تو آپ کا کام تھا، جس دن آپریشن ہوا صبح 7 بجے وزیر اعلیٰ پنجاب یا وزیر داخلہ خود پریس کانفرنس کرتے، اتنے پولیس والے شہید ہوئے، اتنے طریقے طالبان کے ہوئے، اتنے زخمی ہوئے۔ جب آپ حقیقت چھپائیں گے، جھوٹ بولیں گے، پروپیگنڈا کریں گے، میڈیا کو گن پوائنٹ پر کہیں گے کہ طریقے طالبان کی کوریج نہیں کرنی، عمران خان کی تصویر نہیں دکھانی، پارلیمنٹ اسرائیل پارلیمنٹ کا اجلاس نیتن یاہو کی دکھانی ہے اور عمران خان کی تصویر بلر کرنی ہے، تو پھر افواہیں پھیلیں گی۔ اس پر حامد میر نے کیا کہا، اور میری رائے ہے کہ پاکستان میں بہت زیادہ گند اور جھوٹ اس لیے پھیل رہا ہے کہ نہ عدلیہ کو 26ویں ترمیم کے بعد آئین کے مطابق کام کرنے دیے جا رہا، نہ صحافیوں کو گونگا کر دیا گیا ہے، اداروں کو غلام بنا لیا گیا ہے، اور خود خواجہ اسد کے مطابق جنہوں نے پرتگال، اسپین، یہ خبر ہے 100%، اور دیگر ممالک میں اربوں روپے سرکاری عہدوں پر تعینات گریڈ 21 کے 20 کے افسران نے کمائے ہیں، ان کے بارے میں تحقیقات شروع ہو گئی اور یہ ثابت ہو گیا انہوں نے منی لانڈرنگ سے بیرون ملک پیسے بھیجے ہیں۔ اس سلسلے میں کاموں کی ایک اہم شخصیت نے بھی بعض لوگوں کو انفارمیشن دی ہے، اس میں بڑے بڑے تگڑے نام ہیں۔ شاید میں خواجہ آصف صاحب قابل احترام ہے، میں ان سے اکثر اختلاف کرتا ہوں، لیکن یہ انہوں نے ٹھیک کہا ہے کہ 4-5 لاکھ والے بتانے والے اربوں روپے کی پراپرٹی کا حساب تو باہر دے، بیرون ملک کیسے بنایا، حلال ہے تو حساب ہے، حرام ہے تو عذاب ہے۔ اب کچھ افسران جو بہت چہیتے ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن لی جا رہی ہے۔ ناظرین، دوسری طرف میڈیا کی آزادی کو نوچ لیا گیا ہے، انبلیویبل بری صورتحال ہے، نہ اپنی مرضی سے خبر چلا سکتے ہیں، نہ مہمان بنا سکتے ہیں۔ صحافت پر یہ قدغن ضیاء الحق نے بھی نہیں لگائی تھی، ہارون رشید ہو سینئر، حامد میر ہو، کاشف عباسی آف ایئر ہے، اور عمران ریاض صابر شاکر ملک سے چلے گئے، جنہیں 9 اپریل 2023 سے پہلے ایک مقدمہ نہیں تھا ان پر۔ نواز شریف کی حکومت میں وہ کام کرتے رہے، جنرل پیپلز پارٹی کے کرتے رہے، مشرف کے کرتے رہے، اس سے پہلے کرتے رہے، 25-30 سال سے صحافی، لیکن اب کچھ بند کمروں میں بیٹھے لوگوں کی زبانیں کاٹنے کا سوچتے ہیں۔ اب میڈیا کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہے ہو کہ کسی نے جھوٹے خبریں لگائی، جب سچی خبر ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ چیلنج دے رہا ہوں، پاکستان میں میری پوری صحافتی زندگی میں جتنا نیشنل میڈیا پہ جھوٹی خبریں چلا رہی ہے، جب میں اسے کاؤنٹر کرتا ہوں، صحافی کی بنیادی ذمہ داری ہے وہ جج سے زیادہ گیا ہے، ہر چیز کو کاؤنٹر۔ تو جو صحافی حکومت کے اور خیر اہم اداروں کے لگڑ بگڑ چمچے کرچے ہیں، اتنی جھوٹی خبریں کنٹرول چیک کرتے ہیں، وہ ادارے کہتے ہیں یار ہم نے نہیں کہا، یہ ہماری خوشامد میں ہم سے آگے چلے گیا۔ شاید اسی لیے مصر میں موجودہ ہمارا وزیر اعظم میرے لیے تو قابل احترام ہے، میرا ذاتی ان سے احترام کا رشتہ ہے، شہباز شریف صاحب نے آج انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا کہ آپ نے سلوٹ کرنے کو دل کرتا اور بے پناہ تعریف کے پل باندھے۔ اس پر کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں، کچھ تعریف۔ میرا خیال ہے وہ وزیر اعظم پاکستان تھے، عزت سے بات کرتے اور یہ کہتے کہ ہاں آپ نے بھارت کی جنگ بند کرائی، لیکن یہ بتائیں کہ بھارت نے 1971 میں آخری جنگ ہوئی تھی، اس کس کے کہنے پر حملہ کیا؟ اور نیتن یاہو تو آپ خود کہتے ہو ڈونلڈ ٹرمپ کے ہم اسلحہ سپلائی کرتے ہیں،
تو پھر امن انعام ایوارڈ کس کا؟ جس کو آپ اسلحہ دیتے ہو وہ بے گناہ کو مارتے ہو. یہی ہوتا ہے پنڈ کا چودھری یا بڑا کوئی تگڑا آدمی جب دیکھتا ہے کہ لوگ خود مختار ہو رہے ہیں، اپنے گنڈوں کو بلاتا ہے، اپنے من پسند لوگوں کو بلاتا ہے، کہتا ہے جا کے پورے 5-7 بندوں کو پھینٹی لگا دو، وہ گھستے ہیں، 10-12 لوگوں کو گھر بار توڑ دیتے ہیں، آگ لگا دیتے ہیں، بندے مارتے ہیں. پھر چودھری کہتا ہے ٹھہرو ٹھہرو، وہ پنڈ کا ماحول خراب نہ کرو، میں صلح کرانا. اس میں کئی لوگوں کی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں، اربوں روپے کا لاکھوں گھروں کا نقصان ہو جاتا ہے. تو ٹرمپ صاحب پہلے نیتن یاہو کو صلاح دیتے ہو، کہتے ہو غزہ پر حملہ کرو، خود مانتے ہو، تو اس پہ آپ کو نوبل انعام کیوں؟ پہلے تو آپ یہ حساب دیں کہ آپ نے پہلے دن جب نیتن یا اسرائیل نے غزہ پر حملہ کیا تھا اس وقت کیوں نہیں روکا؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اسلحہ کس نے دیا؟ پیسے کس نے دی؟ یہ کرنا ہوگا. نوبل انعام کے پہلے بھارت نے 1971 سے 44 سال پاکستان کی میری ایکٹ نے دیکھی فوج منہ توڑ جواب دیتی ہے. حملہ کیا 7 دن انہوں نے ہمارے 7 جگہ میزائل مارے، ڈرون مارے، پھر ہم جواب نہ دیتے؟ کیوں نہ دیتے؟ خیر ہمارا چین نے بھی ساتھ دیا، ہمیں چین کو نہیں ہونا چاہیے. افغانستان اور ناظرین پاکستان کی جنگ نہیں ہونی چاہیے، دونوں اسلامی ممالک ہے. سعودی عرب نے بھی اس بات کے تشویش کا اظہار کیا اور یہی عمران خان کہتے تھے بیٹھ کے معاملات حل کرو. اب آ جاتے ہیں ناظرین سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف مدت جج سے بار میں تکرار ہو گئی، تلخ جملوں کا استعمال بھی ہوا. بات اس حد تک پہنچی کہ جسٹس مسرت حلالی کو ریمارکس دینا پڑے کہ ججز ایک دوسرے سے اونچی آواز میں بات مت کریں. سماعت کے دوران عابد زبیری جو سابق سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ نے اپنے دلائل میں پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کے فیصلے کا حوالہ دیا اور کہا کہ موجودہ 8 رکنی بینچ ہمیں اپیل کا حق نہیں ملے گا. جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا اپیل کا حق دینا ہے یا نہیں یہ اب جوڈیشل کمیشن کے ہاتھ میں آ گیا ہے. جوڈیشل کمیشن چاہے تو اضافی ججز تعینات کر کے اپیل دے سکتا ہے، اگر چاہے تو حق بھی واپس لے سکتا ہے. یہ سیدھا سادہ عدلیہ کی آزادی کا معاملہ ہے، یہ کسی شخص کا ذاتی انہا نہیں ہے. یہ 26ویں ترمیم کے بعد جب ووٹوں سے جج آئیں گے تو لوگ انصاف سے محروم ہو جائیں گے اور سڑکوں پر انصاف کریں گے. خدارا اس کو واپس لیا جائے. تمام آئینی ماہرین کہہ رہے ہیں، بشمول مسلم لیگ نون کے، وہ کہہ رہے ہیں جتنا ظلم ہماری حکومت گرا رہی ہے کل کو ہم اسے برداشت نہیں کر سکتے. جسٹس مندوہل نے ریمارکس دیے کہ کچھ وکلا تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آرٹیکل 191 کو سائڈ پر رکھ لے کیس ہونا جائے، مگر سمجھ نہیں آتا آئین کس کے آرٹیکل کی سائڈ پر کیسے رکھا جا سکتا ہے. جسٹس عائشہ ملک نے کہا عدالت میں فیصلے موجود ہیں کہ جو شک چیلنج ہو اسے محسوس طریقے سے سائڈ پر رکھا جا سکتا ہے. اس پر جسٹس مندوہل نے کہا یہ جواب عوض زبیری صاحب کو دینے دیں. جسٹس جمال مندوہل کے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ رولز کے سے 24 جج بیٹھے تھے، ان کے سامنے رولز بنائے گئے. اس پر جسٹس عائشہ نے کہا سب کے سامنے رولز نہیں بنے، میرا نوٹ ریکارڈ پر موجود ہے. یہی تو رولا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس ان کو سننا چاہیے جن کی تعداد پہلے 16 تھی، جس میں منصور علی شاہ، منیب اختر، اطہر منیلا اور دیگر جج صاحبان تھے. جن جو بینیفیشری ہے 26 ترمیم کے وہ بینچ کیسے سن سکتے ہیں؟ کامن سینس ہے. ایک میں چیز کا بینیفیشری غلط انداز سے ہوا تو مجھے نہیں سننا چاہیے، لیکن بدقسمتی ہے اس ملک میں انصاف کا حصول جرم، بغاوت اور غداری قرار دے دیا جاتا ہے، جبکہ پاکستان کا ہر بندہ اپنے پاکستان کے ہر گھر سے کوئی نہ کوئی فوجی رشتہ دار ہے. فوج کے خلاف کوئی نہیں ہے، ہاں اداروں کی سیاست میں انٹرفیرنس کے نشاندہی کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے سارے پاکستانی. ہر فوج ہم میں سے ہے. خیر یہ پروپیگنڈے کی تو مجھے پرواہ ہی نہیں ہے. ناظرین جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ کمیٹی کے پاس بینچ بنانے کا اختیار ہے مگر فل کورٹ بنانے کا اختیار نہیں. کمیٹی کے اختیارات چیف جسٹس کے اختیارات نہیں کہلائے جا سکتے. دونوں مختلف ہیں. ہم یہاں بینچز نہیں بلکہ فل کورٹ کی بات کر رہے ہیں. اصل بات ہے بھائی فل کورٹ بناؤ جو 16 جج صاحبان تھے. اگر کسی چیز کا بینیفیشری غلط ایک آئینی ترمیم ہوئی ہے اس کے بینیفیشری اس کا فیصلہ نہیں کر سکتے. تمام آئینی ماہرین کی اعتراض، احسن سمیت، بابر امان سمیت، جسٹس شاہد عثمانی سمیت، حامد خان سمیت، چاہے مسلم لیگ نون سے وابستہ ان کا بھی یہی عقیدہ ہے. ناظرین اس کے بعد سماعت کل پر ملتوی کر دی گئی. ناظرین دوسری طرف بدقسمتی دیکھے حکومت نے پی ٹی ایل واقعہ پر جعلی خبروں کے خلاف ایکشن لیا. اصلی خبریں تم چلنے نہیں دیتے. جینوین جرنلسٹوں کو، صحافیوں پر، میڈیا پر آپ نے پابندی لگوا دی ہوئی ہے، انہیں نوکریوں سے نکلوا دیا ہوا ہے. وہ خبر نہیں دے سکتے. رپورٹر سے لے کے جن کی 60 عمر صحافت کی ہارون رشید ہے،
जाली तो प्रोपोगंडे होंगे जब हर सच को आप छुपाओगे। तरीके लबैक के खिलाफ ऑपरेशन किया तो उसी वक्त कह देते, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते, तमाम एविडेंस रखते, आपके पास तो हर चीज मौजूद है। खैर, उन्होंने कहा फेक न्यूज नेटवर्क बेनकाब, ये तो खैर आप पीका एक्ट आपने बनाया है कि जो आपकी बात ना माने, वरना जितना झूठ सरकारी सरपरस्ती में कुछ लोग बोल रहे हैं इसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। साफी का काम गैर जानबदोरों के सच बुलाना है, लेकिन अब सहाफियों को सच नहीं बोलने दोगे, लगड़ बगड़ चमचे कड़चे जबरदस्ती बिठाओगे, सिक्योरिटी जराए से खबरें चलाओगे, फलां चलाओगे, और सिक्योरिटी जराए ही उसकी तस्दीक नहीं करते। बदकिस्मती है, इस घर को आग लग गई घर ही के चिराग से। साफी हम अपने हक के लिए नहीं निकले, एक एक करके आपने दर्जनों साफियों का माशी कत्ल कर दिया। अब आप डेक व्यू है, यकीनन जाली खबर नहीं देनी चाहिए, फेक न्यूज नहीं देनी चाहिए, ना नेशनल मीडिया पे, ना सोशल मीडिया पे, ना आम गुफ्तगू में। साफी का काम ही हर चीज को काउंटर चेक करके हकायक लोगों तक पहुंचाना है। बहरहाल आपने जितनी मर्जी गिरफ्तारियां करने कर ले, झूठ का ना नेशनल मीडिया, ना हुक्मरान, ना अपोजिशन, ना तरीके लबैक, ना आम शहरी, ना जमात इस्लामी, न पीटीआई, किसी को भी हक नहीं। लेकिन इधर तो वजीर कहते हैं कि साद रिजवी के घर से स्टेट बैंक जितना पैसा निकला, तो भाई वो पैसा आपने कौन सी अदालत में पेश किया, किस किस का रिमांड लिया? गैर कानूनी काम तो आप कर रहे हो। आप बताए ना कि उधर कितने टोटल शेल चलाए, कितनी गोलियां चलाई, कितने लोग पुलिस के शहीद हुए, इंस्पेक्टर समेत, कितने तरीके लबैक के हुए। जब हकायक छुपाओगे तो फिर प्रोपोगंडा होगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ हामिद मीर साहब ने अपनी ये फेक न्यूज उन्होंने कहा ये उनकी जुबानी सुने, मेरी नजर में सहाफत पर ना डायरेक्टर न्यूज, ना चैनल हेड, ना मालक, ना डायरेक्टर अपनी प्रोग्राम अपनी मर्जी से रन डाउन बना सकते हैं, ना खबर दे सकते हैं, ना गेस्ट बुला सकते हैं। ये जुल्म की दास्तान के बहुत सारे हमारे भी साफी कुछ जिम्मेदार हैं और कुछ शहर के लोग भी पाकिस्तान, कुछ सानू भी बनंदा शौकी। हामिद मीर साहब क्या कहते हैं, अब उनकी जुबानी सुने। मैं ये डिस्कस करना चाहता हूं कि ये इस किस्म की जो जमातें हैं या तंजीमें हैं, वो आपके मुआशरे में एक रियलिटी है, एक हकीकत है, और हकीकत से आप इनकार नहीं कर सकते। आप टीवी चैनल्स को प्रेशराइज करके कि तुमने तहरीक लबैक का जलसा नहीं दिखाना, तुमने साद रिजवी की तकरीर नहीं दिखानी, आप उसको खत्म नहीं कर सकते। खत्म आप नहीं कर सके, ना आप पहले खत्म कर सके, ना आप अब खत्म कर सके हैं। और जो भी हुआ अभी मुरीद के में जो भी हुआ है, अब उसको आप टीवी चैनल्स अगर डिस्कस नहीं करेंगे तो जाहिर बात है फिर अफवाहें फैलेंगी। अब जो कैजुअलिटीज का नंबर है वो कंफर्म नहीं हो रहा। पंजाब पुलिस जो है वो एक फिगर दे रही है, तहरीक लबैक वाले दूसरी फिगर दे रहे हैं, इंडिपेंडेंट सोर्सेज जो है वो एक तीसरी फिगर दे रहे हैं। तो जब आप टीवी चैनल्स को जर्नलिज्म नहीं करने देंगे, जब आप सहाफियों को प्रॉपरली सहाफत नहीं करने देंगे और उन पर डंडा चलाएंगे और उनसे कहेंगे कि तुमने ये नहीं दिखाना और तुमने वो दिखाना है, और तुमने वो दिखाना है और ये नहीं दिखाना, तो फिर मुआशरे में बेयकीनी फैलती है, फिर अफवाह। हाँ, बेयकीनी की जिम्मेदार आप हैं। तरीके तालिबा लबैक तो क्या इमरान खान की नहीं दिखा सकते, शदाना गुलजार को नहीं दिखा सकते, जिसका दिल करता है उस पर पाबंदी लगा देते हैं। जिस साफी का दिल करता है, अब हारून रशीद, काशिफ बासी पर तो गल खेल रहा था, और उसामा गाजी मेरा छोटा भाई, नहायत नफीस आदमी, ऑनेस्ट, समीना पाशा, अकबर बाजवा, शाकिर महमूद अमान, गजलवी और जुबैर अली खां, एक तमीर तरीस्त है आपके माशी कत्ल की। नाज़रीन, दूसरी तरफ असद कैसर साबिक स्पीकर क्या कहते हैं, कल सुबह मीटिंग में एक ने वादा किया, असद कैसर की जुबानी सुने। अगर कोई मुझे पता लगा है वो जो वफाकी वजीर है और उसने कल किसी को कमिट किया है कि हाँ जी वो वफाकी वजीर है, वो जो है ना कह रहे थे कि हम जो है ना कोर्ट को मैनेज करेंगे, जो जो लोग बैठे थे उधर। भाई 26वीं आईनी तरमीम तुमने इसलिए पास किया है कि तुम अदालतों के ऊपर असरअंदाज हो, अदालतों को अपनी बात तख्त बनाओ। हम जुडिशरी को कहना चाहते हैं कि हम अदालतों के साथ हैं, हम आपके साथ हैं, आप इंसाफ करें। आपसे ये पूरी कौम इंसाफ चाहती है। अगर आपसे इंसाफ से लोग मायूस हो जाए तो बताओ किधर जाएंगे। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, असद कैसर ने अहम इंकशाफ किया। वफाकी वजीर कहते हैं जुडिशरी को मैनेज करेंगे। अगर जुडिशरी मैनेज हो गई तो फिर मुल्क में इंसाफ नहीं रहेगा।
दूसरी तरफ जुनेद अकबर जो पीटीआई के हैं, जिन्होंने जारहाना उन्होंने शनाना गुलजार ने किरदार अदा किया, मैं उनको भी कहता हूं उनकी जुर्रत बहादुरी है। जो जुनेद अकबर का एक क्लिप सुने और उसके बाद मुझे यकीन है कि कल तक 24 घंटे में सुहेल अफरीदी हलफ लेंगे और जमहूरियत के रुकावट करने वाले नाकाम होंगे। आप सबको इस तरह पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी पार्टी है। हम आईनी पाकिस्तान पे भी यकीन रखते हैं, हम अदालतों पे भी यकीन रखते हैं। बावजूद इसके कि किसी आईनी तरमीम के बाद अदालतों से हमें वो रिलीफ नहीं मिली जो आईन और कानून हमें कहता है, लेकिन इसके बावजूद भी हम अदालतों पे हमारा एतमाद है कि उनके जो जमहूरी लोग होते, जितनी भी हमारे पास अवेलेबल फोरम होते हैं, हम इस्तेमाल करते हैं, चाहे अदालतों के जरिए, चाहे असेंबली के फ्लोर पे, चाहे सोशल मीडिया पे, चाहे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, चाहे एहतजाज की शक्ल में। वो हम पहले भी करते थे, इंशाल्लाह ताला आइंदा भी करेंगे। और जिस तरह 8 फरवरी को हमने अपने वोट का तहफ़्फ़ुज़ किया, इंशाल्लाह ताला हम इसी तरह अपनी हुकूमत का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। जुनेद अकबर साहब ने कहा जैसे 8 फरवरी को तहफ़्फ़ुज़ किया, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में तो डाका मार दिया गया था पीटीआई के वोट, उनका करेंगे। नाज़रीन, पूरा मन मजहबी जमात हो, सिविल सोसाइटी हो, वकला, सबका पूरा मन एहतजाज है, लेकिन खुदारा सरकारी मलाक, पुलिस या हमारे किसी भी भाई को नुकसान ना पहुंचाए। एहतजाज पूरा मन होता है, पुरतशद्दद एहतजाज नहीं, वो जुल्म होता है। ये कोई भी करे, चाहे पीपल्स पार्टी, पीटीआई, नून लीग, साफी। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। तलख हक़ाइक़ है कि पाकिस्तान में सच बोलना, इंसाफ करना जुर्म है, लेकिन जुल्म आखिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। पाकिस्तान जिंदाबाद।